बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। एक मर्तबा दो औरतें आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास आईं और अपनी ज़रूरत बयान की। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इन्हें मुस्तहिक जानकर हुक्म दिया कि इन्हें कपड़ा, खाना और कुछ माल दे दिया जाए। लेकिन दोनों औरतों में से एक ने कहा उसे कुछ माल ज़्यादा दिया जाए कि वो अरब है और इसकी साथी अरब नहीं है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने थोड़ी सी मिट्टी हाथ में ली और इसकी तरफ देखकर कहा, अताअत और परहेज़गारी के अलावा अल्लाह ताला किसी को किसी दूसरे से बेहतर ख्याल नहीं फरमाता। यानी अरब और गैर अरब होना कोई मानी नहीं रखता, अल्लाह के यहाँ तो अमाल देखे जाते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने हाकिमों पर कड़ी नज़र रखते थे, हिसाब किताब में उनसे बड़ी सख्ती का मामला फरमाते, लोगों के हकूक़ की जो ज़िम्मेदारी उन पर थी उसे पूरा करने में नहायत शिद्दत से पेश आते, उनकी आम और ख़ास ज़िंदगी पर पूरी तवज्जो देते। चुनाचा गवर्नर मुकर्रर करते वक़्त हर गवर्नर को एक तहरीर अकरारनामा देते जो वो लोगों को पढ़कर सुनाता। सुनने के बाद जब लोग उसे बरकरार रखते तो वो उस गवर्नर और लोगों के दरमियान एक मुआहदा की सूरत अख्तियार कर लेता, यानी गवर्नर उसकी खिलाफ वर्जी नहीं करेगा और ना लोगों को उसकी खिलाफ वर्जी करने देगा। हाकिम खिलाफ वर्जी करे तो उसे सज़ा दी जाए, लोग गलती करें तो हाकिम उन्हें सज़ा दे। हाकिमों की जांच पड़ताल करने के लिए आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कुछ इंस्पेक्टर भी मुकर्रर कर रखे थे। ये इंस्पेक्टर आपको मामलात की रिपोर्ट देते रहते। उनमें से बाज़ इंस्पेक्टर अपना काम खुफिया तौर पर करते। इसके अलावा हर आदमी हाकिम से जवाब तलब कर सकता था। एक मर्तबा किसी सूबे के हाकिम आपके पास आए और बताया कि उनके शहर में एक नहर थी जो अब शिकस्ता हो चुकी है, अगर उसे खोद कर दोबारा जारी कर दिया जाए तो उन्हें और दूसरे मुसलमानों को बहुत फ़ायदा होगा। उन्होंने ये भी दरख्वास्त की कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने हाकिम को ये भी लिख दें कि नहर खोदने के सिलसिले में उनसे मदद ली जाए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ये तो मंजूर कर लिया कि नहर खोदी जाए, लेकिन उनसे बेगार लेना पसंद ना किया, यानी नहर उनसे खुदवाना पसंद ना किया। एक सूबे के लोगों ने शिकायत की कि उनका हाकिम उनके साथ सख्ती से पेश आता है और हकारत आमेज़ सलूक करता है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उनकी शिकायत पर गौर किया और मालूमात हासिल की तो पता चला कि लोगों की शिकायत दुरुस्त हैं। चुनाचा आमिल उमरो बिन सलमा को लिखा, तुम्हारे शहर के लोगों ने शिकायत की है कि तुम उनके साथ सख्ती से पेश आते हो और हकारत का बर्ताव करते हो। ये लोग अगरचा मुसलमान नहीं हैं, लेकिन मैं सिर्फ़ इस वजह से कि ये लोग मुसलमान नहीं हैं उन्हें हकीर ख्याल नहीं करता। मुआहदे की रूह से उन्हें ना निकाला जा सकता है और ना सताया जा सकता है, लिहाजा उनके साथ नरमी से पेश आओ। बेशक कुछ सख्ती भी हो, लेकिन ऐसी नहीं कि बात जुल्म की हद तक जा पहुँचे। उनसे जो बात तय हुई है उसकी खिलाफ वर्जी ना करो, अलबत्ता उनसे खराज लो और उनकी हिफाजत करो। उनसे इतना ना लो जो इनकी ताकत से बाहर हो। तुम्हें ये मेरी हदायत है और अल्लाह से ही मदद मांगी जा सकती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हाकिम आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से डरते थे और बाज़ औक़ात सज़ा के खौफ से छोटी मोटी बातें छुपा लेते थे। लेकिन जब आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को पता चल जाता तो आप फ़ौरन इनसे बाज़ पुर्स करते
حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ جب سزا کے خوف سے اپنا عہدہ چھوڑ کر مکہ چلے گئے اور اپنی ذمہ داری زیاد کو سونپ گئے تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بعد میں ان کے پاس اپنا آدمی بھیجا کہ بیت المال میں جو کچھ ہے اٹھا کر ان کے پاس لے آئے تاکہ حساب کتاب کیا جا سکے۔ زیاد نے قاصد سے باتوں باتوں میں کہہ دیا کہ خراج دینے والوں نے اس بار کچھ رقم کاٹ کر خراج ادا کیا ہے، میں ان کے ساتھ نرمی کا سلوک کر رہا ہوں تاکہ بقیہ رقم بھی حاصل ہو سکے۔ تم اس بات کا ذکر امیر المؤمنین سے نہ کرنا، وہ یہ خیال کر لیں کہ میں خیانت کر رہا ہوں۔ قاصد اپنے آقا کا وفادار تھا، چنانچہ واپس آ کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ بات بتا دی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے زیاد کو لکھا، میرے قاصد نے مجھے وہ سب کچھ بتا دیا ہے جو تم نے خراجیوں کے بارے میں کہا ہے۔ میں جانتا ہوں تم نے یہ اس لیے کہا تھا تاکہ قاصد مجھے بتا دے اور میں یہ خیال کروں کہ سچ مچ خراجیوں نے کم ادائیگی کی ہے۔ میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ اگر مجھے معلوم ہوا کہ تم نے مسلمانوں کے مال میں خیانت کی ہے تو میں تم پر وہ سختی کروں گا کہ زمین پر تمہارا چلنا دشوار ہو جائے گا۔ منظر ابن جارود استخر کا حاکم تھا، اس کے بارے میں آپ کو یہ رپورٹ ملی کہ وہ خیانت سے کام لے رہا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے لکھا، تمہارے باپ کی پرہیزگاری سے مجھے تمہارے بارے میں دھوکہ ہوا، میں نے یہ خیال کیا کہ تم بھی انہی کے اخلاق اور اعمال کے مالک ہوگے، لیکن مجھے خبر ملی ہے کہ تم اپنی خواہشات پوری کرنے سے باز نہیں آئے، خواہ اس میں تمہارے دین کا دامن ہی کیوں نہ داغدار ہو جائے، اور کتنے ہی اخلاق سے تمہیں نصیحت کرے تم نہیں سنتے۔ مجھے معلوم ہوا کہ تم اپنا کام چھوڑ کر سیر و شکار کے لیے نکل جاتے ہو، اور تم نے اپنی قوم کے دیہاتیوں کے لیے اللہ کے مال میں سے بہت کچھ لینا شروع کر دیا ہے، جیسے یہ تمہارے باپ کی چھوڑی ہوئی جائیداد ہو۔ خدا کی قسم اگر یہ سچ ہے تو تم سے تمہارے گھر کی رسی اور جوتی کا تسمہ اچھا ہے۔ سیر و شکار سے اللہ خوش نہیں ہوتا۔ مسلمانوں کے مال میں خیانت اللہ کے غیظ و غضب کو دعوت دینا ہے۔ ایسا شخص سرحد کی حفاظت کے قابل نہیں ہو سکتا، اور نہ وہ اس قابل ہے کہ اس کے ذریعے لوگوں سے خراج کی رقم جمع کی جائے اور مسلمانوں کے لیے اس پر اعتماد کیا جائے۔ تم میرا یہ خط پاتے ہی میرے پاس چلے آؤ۔ جب منظر آیا تو حساب کتاب کے بعد پتہ چلا کہ اس کے ذمے 30,000 باقی ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ ادا کرنے کے لیے کہا، منظر نے انکار کیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سے قسم کھانے کے لیے کہا، لیکن منظر قسم نہ کھا سکا۔ تب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے جیل بھجوا دیا۔ لوگوں نے سفارش کی، سفارش کرنے والوں میں سائسہ بن سوحان بھی تھے، جو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بڑے دوست اور کوفہ کے بڑے پرہیزگار بزرگ تھے۔ چنانچہ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے چھوڑ دیا۔ اللہ پاک پڑھنا اور سننا قبول فرمائے۔ اللہ پاک کمی کوتاہی معاف فرمائے۔